Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Faqad qala Allahu tabaraka wa ta'ala fil Qur'anil hakim wa huwa asdaqus sadiqin. Wa qawluhu al-haq. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. आज़ीज़ान गिरामी, आज के पहले खुतबे में सिलसिले मबाहिस को आगे बढ़ाते हुए हमारी गुफ्तगू इस उन्वान पर जारी है कि इबादत व उबूदियत क्या है। हुज़ूर वाला हमने पिछले कई खुतबात में मुसलसल बयान को जारी रखते हुए इस चीज़ की कोशिश की है कि हम सबसे पहले अल्लाह के अब्द बने, और जब तक अल्लाह के अब्द नहीं बनेंगे तब तक हमारे अंदर वो क्वालिटियाँ नहीं पैदा होंगी कि जो अल्लाह हमसे चाहता है। क्योंकि अब्द और उबूदियत का ताल्लुक बंदगी से है और बंदे से है। तो जब तक हम अल्लाह के बंदे बनने की कोशिश ना करें, बंदगी का ताल्लुक पैदा नहीं हो सकता है हकीकी मानों में। और जिस दिन हम अपने आप को इस मरहले तक ले जा करके रख दें और अपने नफ्स को आमादा करें कि ये जो नफ्स सरकश है, नाफरमान है और बागी है, इसको अगर हमें कंट्रोल में करना है तो हमें अल्लाह का अब्द बनना पड़ेगा। क्योंकि अब्द बनने के लिए चंद मराहिल और मुकद्दमात की ज़रूरत होती है। जब तक हम मुकद्दमात को तय नहीं करेंगे, अब्द की मंजिल में कदम नहीं रख सकते। मसलन जब तक हमारा नफ्स अगर तज़किये से खाली होगा तो लाख हम अच्छे नफ्स के मालिक हो जाएं, लेकिन उसे तज़किये नफ्स की क्वालिटी में नहीं डाला सकता। उसे पाकीज़ा नफूस में उसकी शुमारिश और गिनती, उसका शुमार नहीं हो सकता। और जब उसका पाक नफ्सों में शुमार नहीं हो सकता तो यकीन जानिए कि ये जो मराहिल हैं अब बनने के और उबूदियत के, इन मरहलों में कहीं ना कहीं हमारे अंदर कमी और कास्ती रह जाएगी कि जिसकी बुनियाद पर अगर हम चाहें तो तकामुल के मराहिल को तय करें, लेकिन तय नहीं कर सकते। यानी अगर हम कामिल इंसान बनना चाहें, हम इस तरीके से इंसान होना चाहें कि हम एक मुकम्मल इंसान हों, जिसे इंसान कामिल कहा जाता है, तो आप यकीन जानिए कि हम इंसान कामिल लाख बनना चाहें, लेकिन जब तक नफ्स को एक तहारत की तरफ, पाकीज़गी की तरफ ले करके नहीं जाएंगे, तब तक हम अब्दियत और उबूदियत के मराहिल को तय नहीं कर सकते। जैसे हमने मिसाल दिया था आपकी खिदमत में कि बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि हम अल्लाह के बंदे होने से इनकार नहीं कर सकते, और कोई भी शख्स ऐसा नहीं है जो ये कहते हैं कि अल्लाह ने उसे पैदा नहीं किया है, अल्लाह ने उसकी खिदमत नहीं की, अल्लाह ने उसकी तख्लीक नहीं की है। कोई भी ऐसा बंदा इनकार नहीं कर सकता, मगर ये कि वो अपनी एतबार से डैमेज हो, मगर ये कि वो बेवकूफ़ हो, सफ़ी हो, पागल हो, दीवाना हो। वो एक मतलब दीवानगी में या मस्ती की हालत में तो ये कह सकता है मुझे किसी ने नहीं पैदा किया, जबकि हकीकत यह है कि हर चीज़ का खालिक पाया जाता है और तमाम आलम का खालिक कोई और नहीं, सिर्फ और सिर्फ ज़ात परवरदिगार है।
تو جب ذات پروردگار تمام کے تمام چیزوں کے خالق ہے، خلقت کرنے والی ہے، تو پھر کیوں نہ ہم اپنے آپ کو پروردگار کی بارگاہ میں سرنڈر کر دیں اور اس کے سامنے تسلیم رضا ہو جائیں، اس کے سامنے بالکل خاضع اور خاشع ہو جائیں، اس کے سامنے ہم اپنے آپ کو بالکل لے جا کر کے سرنڈر کریں، پروردگار میں سراپا تسلیم ہو، تیری بارگاہ میں آیا ہوں۔ اب جب تیری بارگاہ میں آیا ہوں تو یہ جو میرے اندر نفس جو سرکش پایا جاتا تھا، یہ نفس جو باغی اور طغیانگر پایا جاتا تھا، جب ہم اس کو اللہ کی بارگاہ میں اطاعت گزار کی صورت میں لے کر کے جائیں گے، تو اب کوئی چیز ہے جو بغاوت کرے، کوئی چیز ہے جو سرکشی کرے، کوئی چیز ہے جو ان چیزوں سے ہمیں روک دے۔ کیوں؟ اس لیے کہ جو چیزیں یعنی ہمیں روکتی ہیں تکامل تک جانے کے لیے، جو چیزیں ہمیں روکتی ہے عبودیت تک جانے کے لیے، جو چیز ہمیں روکتی ہے عبد بننے کے لیے، وہ کوئی اور ذات نہیں سوائے یہی کہ وہ انسان کا نفس ہے۔ اب یہی نفس اگر اطاعت گزار ہو جائے تو کیا کریں گے؟ اور اگر یہی نفس علیہ السلام سرکش ہے، اور اگر سرکش ہو جائے تو پھر اس کو بمشکل تمام موڑ کیا جا سکتا ہے۔ ایسا نہیں کہ یہ ناممکنات میں سے ہے، ناممکن نہیں ہے، بلکہ اس کو مشکل سے موڑ کیا جا سکتا ہے، اس کو مشکل سے لایا جا سکتا ہے۔ اور جب ان چیزوں کو مشکل سے لایا جا سکتا ہے تو آپ کہتے ہیں نتیجہ کیا ہوگا؟ نتیجہ یہ ہوگا کہ جب یہ ساری چیزیں مشکلات کے ساتھ پیش آئیں گی تو سب سے بڑا اور نازک مرحلہ جو ہوتا ہے وہ نفس کی اطاعت کا ہوتا ہے، کہ نفس کیسے اللہ کی بارگاہ میں اطاعت کرے، نفس کیسے اللہ کی بارگاہ میں آ جائے، نفس کیسے اللہ کی بارگاہ میں خاضع و خاشع اور تسلیم و رضا ہو جائے۔ کیوں؟ اس لیے کہ یعنی اس سے پہلے ہم نے آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا کہ انسان کے نفوس کے اقسام پائے جاتے ہیں، اور اگر نفوس کو آپ کو اپنے اندر کرنا ہے، سرکشی سے بچانا ہے، تو آپ کو چند مقدمات طے کرنے کی ضرورت پڑے گی۔ اور وہ آپ جانتے ہیں چند مقدمات کون سے ہیں؟ چند مقدمات یہی ہیں کہ سب سے پہلے ہم اللہ کی بارگاہ میں مشارکہ کریں، کیونکہ جب تک ہم اللہ کی بارگاہ میں مشارکہ نہیں کریں گے، اس کا مطلب کیا ہوگا؟ اس کا مطلب یہ ہو گیا کہ اللہ سے ہم نے کوئی شرط نہیں رکھی ہے، ہمارے درمیان اور اللہ کے درمیان کوئی شرط نہیں پائی جاتی۔ یعنی ہم اللہ کے سے ارادہ کریں پروردگار میں بدلنا تو چاہتا ہوں لیکن تو بدل دے، لیکن اگر ہم اپنے آپ کو بدلنے کے لیے تیار نہ ہو تو اللہ آٹومیٹک بدل دے گا، کیونکہ جو قوم اپنے آپ کو بدلنے کے لیے تیار نہ ہو تو اللہ اس قوم کی حالت کبھی نہیں بدلتا، مگر یہ کہ انسان یعنی اپنے آپ کو بدلنے کے لیے تیار ہو جائے تو اللہ اس کو کیا کر دے گا؟ بدل دے گا۔ تو جو مقدمات کی سب سے پہلی شرط ہے وہ ہے مشارکہ، یعنی ہم اللہ سے شرط کریں، ہم اللہ سے عہد کریں، ہم اللہ سے پیمان کریں، ہم اس کے ساتھ ٹرم و کنڈیشن اپنے نفس کے ساتھ رکھیں کہ پروردگار ہم اپنے نفس کے ساتھ تیرے ساتھ یہ عہد و پیمان کرتے ہیں۔ آج آپ ذرا سا بتائیے، ایک چھوٹے سے بچے کو اگر ہمیں چاکلیٹ دینی ہوتی ہے تو مجھ سے کہتے ہیں بیٹا پہلے سلام کرو تو چاکلیٹ دیں گے، بیٹا پہلے یہ کرو تو یہ کر دیں گے، تم پڑھنے جاؤ تو یہ انعام دے دیں گے، تم پاس ہو کر کے دکھاؤ تو یہ کر دیں گے۔ اس کا مطلب کیا تھا؟ اس کا مطلب یہ وہی شرط ہے جسے ہم مشارکہ کی منزل میں لانا چاہتے ہیں۔ آپ ذرا سا سوچئے کہ ایک انسان جب اپنی اولاد کو کچھ نعمت دینا چاہتا ہے تو بغیر شرط کے نہیں دینا چاہتا۔ پھر اگر ہم اللہ سے نعمتوں کے خواستگار ہیں، طلبگار ہیں، اللہ ہمیں نعمت دے تو کیا ہماری ذمہ داری یہ یعنی کہ پروردگار تو ہمیں نعمت دے، اس نعمت کے پانے کے بعد میں تیری سرکشی نہیں کروں گا؟ ہے کوئی ایسا شرط رکھنے والا؟ ہے کوئی ایسا سوچنے والا؟ ہے کوئی ایسی فکر رکھنے والا؟ کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ ہم نہ پڑھنا چاہتے ہیں اور نہ سننا چاہتے ہیں۔ کبھی کبھی آپ یعنی یہ جو ٹی وی وغیرہ سے ایران وغیرہ کے خطبے ریلے ہوتے ہیں ان کو ذرا سا بغور دیکھیے، جو اس کے اندر کمیونٹی کے ذریعے جو آپ کو ان خطبات کے خلاصے بیان کیے جاتے ہیں، اس کا ریزن یہی ہے کہ اس کو غور سے وہاں کے افراد سنتے ہیں۔ لیکن ہمارے یہاں کا کوئی ادھر گھوم کے بیٹھ جائے گا تو کوئی ادھر ٹیک لگا لے گا، کوئی ادھر بیٹھے گا، کوئی پیچھے لگا رہے گا موبائل۔ اس کا مطلب کیا ہوا؟
اس کا مطلب یہ ہے کہ جو چیزیں ہماری ہدایت کی ہیں وہ ہمیں چاہیے نہیں. آج جاگرکتا کی سب سے پہلی شرط یہی ہے کہ آپ ہر چیز کو اپنے مائنڈ پہ لکھیں. ایران وغیرہ میں آپ دیکھیے خطبہ ہوتا ہے, وہاں کوئی بیٹھ کر کے خطبے کے دوران موبائل نہیں چلاتا ہے. وہاں سب کی نظر امام کے خطبات کی طرف ہوتی ہے کہ وہ بیان کیا کر رہے ہیں, وہ نصیحت کیا کر رہے ہیں, وہ ہمیں بتا کیا رہے ہیں, ہمارے سماج میں چل کیا رہا ہے, ہونا کیا چاہیے کیا. لیکن اس کے باوجود اس لیے وہ دشمن کے مقابلے میں ڈٹے ہوئے ہیں. ہم اپنے آپ کو بدلنے کی تیاری نہیں ہے. عادت یہ ہے کہ ہم نے عادت بنا لی ہے ظاہری تقوی کی. ان چیزوں سے کوئی فائدہ نہیں ہے. میں بار بار کہتا ہوں ان چیزوں سے کوئی فائدہ نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ جب چھوٹی سی نعمت ہم اپنے بچے کو دیتے ہیں تو شرط رکھتے ہیں. جب اللہ ہمیں نعمت دیتا ہے, یعنی ہم صبح اٹھے روزگار کے لیے نکلے, پروردگار سے ہم نے شکر کیا, پروردگار آج اگر میرا منافع میری دکان میں, میرے کاروبار میں, میرے بزنس میں اتنا ہوا تو میں شکرانے کی 2 رکعت نماز پڑھوں گا. ہے کوئی شک بننے والا؟ ہے نظریہ چینج کرنے والا؟ ہے یا نہیں؟ چینج ہونا چاہیے نہیں ہونا چاہیے؟ بھائی ہمارا کاروبار ٹوٹا ہوا ہے, ہم مشکلات کے شکار ہیں, کیا ہم اللہ سے نہیں کہہ سکتے پروردگار آج اگر میرے کاروبار میں یعنی اضافہ ہوا تو کم سے کم 2 رکعت تیری شکرانے کی نماز پڑھوں گا. شکرانے نماز تو دور کی بات ہے, واجبات ادا کر لے پہلے. کرسی کے اوپر بیٹھ گئے تو واجب ادا نہیں ہو پاتا شکرانے نماز کے. اس کا مطلب کیا ہوا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ پروردگار سے طلبگار تو ہیں لیکن جو شرط عبودیت ہے وہ پوری نہیں ہو رہی ہے, جو شرط بندگی ہے وہ پوری نہیں ہو رہی ہے. تو جب ایک طرح سے تم ایک کنڈیشن کو ختم کر دو گے تو دوسری کنڈیشن آٹومیٹک ختم ہو جاتی ہے. اب یہ اللہ کا فضل ہے جو تمہیں دے رہا ہے. سمجھیے گا, بہت بڑی بات سمجھانا چاہ رہا ہوں, آپ سمجھیے گا ایک چیز کو. یہ اللہ کا بہت بڑا فضل ہے جو آپ کو کیا کرنا چاہ رہا ہے, دینا چاہ رہا ہے. ورنہ آپ اپنی کنڈیشن کو, اپنے ٹرن کو اللہ کی بارگاہ میں جو مشارکہ کی صورت میں تھی اس کو کیا کر دیا ہے, اس کو ختم کر دیا ہے. جب ایک طرف سے شرط اگر ختم ہو جاتی ہے تو دوسری طرف کی شرط آٹومیٹک کیا ہو جاتی ہے, مشروط. یعنی جب شرط ختم تو اس کے شرط کی بنیاد پر جو چیزیں مشروط کی گئی تھی, کنڈیشن رکھی گئی, وہ بھی کیا ہو جاتی ہے, آٹومیٹک ختم. اب جب آٹومیٹک ختم تو اب کوئی ایک طرفہ کوئی عہد و پیمان نہیں چلتا ہے, کوئی ایک طرفہ عہد و پیمان نہیں چلتا ہے. اب آپ کو عبد بننا ہے, عبودیت کی منزل میں آنا ہے, بندگی کی مراحل میں آنا ہے, اللہ کی بارگاہ میں سراپت تسلیم بن کر کے آنا ہے. تو ہمیں کیا کرنا چاہیے, ہمیں یہی کرنا چاہیے پروردگار میں مشارکہ کر رہا ہوں, میں کنڈیشن رکھ رہا ہوں, میں نیت کر رہا ہوں, میں ارادہ کر رہا ہوں. اب نیت کرنا میرا کام ہے, صبح کی نماز کے لیے جگہ دینا تیرا کام ہے, لیکن رات نیت تو کرو, نیت سچی والی. نہ یہ کہ بہت سارے لوگ ارے ہم اٹھنا تو چاہتے اٹھ نہیں پاتے. اگر پہلے دن شیطان نے بیٹھا دیا, دوسرے دن جو اٹھنے کے لوازمات ہو اس کو مہیا کرو, الارم لگاؤ, دیکھیں کیسے نہیں اٹھتے. ابھی آپ کو سفر کے اوپر جانا ہو, ٹرین رات کی 4 بجے کی ہو, پھر آپ یہ میں نہیں اٹھ پا رہا تو میں جانوں, ہے کوئی شک؟ یا اس کے علاوہ وہ افراد کی جو ابھی ماہ رمضان گزرا ہے, ماہ رمضان میں جو لوگ روزہ رکھنے والے تھے یہ کیسے اٹھ جا رہے تھے, یہ کیسے بیدار ہو جا رہے تھے؟ کیا وہی کنڈیشن نہیں تھی کہ دیر تک جاگنا, دیر تک سونا, دیر تک سونا, وہی کنڈیشن تھی. اس کا مطلب اٹھ جا رہے تھے کیونکہ ان کی نیتوں میں یہ تھا کہ مجھے سویرے اٹھنا ہے, مجھے سحری کرنی ہے, مجھے روزہ رکھنا ہے, مجھے عبادت کرنی ہے, مجھے یہ درد کرنا ہے. یہ اس مہینے سے ہمیں فائدہ اٹھانا ہے اللہ کے جو ہم مہمان ہیں ضیافت الہیہ پر. تو اس وقت اٹھنے کی کنڈیشن تھی, اٹھ جاتے تھے. آج کیوں نہیں اٹھ پاتے؟ کیونکہ وہ کنڈیشن ہم نے معرفت پر ہی ختم کر دی. اب اگر اللہ بھی آپ کے ساتھ یہ ختم کر دے, چلو ٹھیک ہے, تم صبح کی نماز قضا کر دیتے, دوپہر کی آفس میں بیٹھے رہو, رات میں آ کر کے پڑھا نہیں پڑھا, تو آؤ اب ہم بھی منافع بھی تمہیں اتنا ہی دیں گے کہ جتنا تمہارا کام چل جائے گا. یہ بات میری ہے. اگر اللہ ایسا سوچ دے تو تب شکوہ اللہ سے کتنا ہوتا ہے, اور جب اللہ دیتا ہے تو شکر کتنا کرتے ہو. تو انسان کہتا ہے بھائی بہت محنت سے میں نے کمایا ہے, اب اللہ کی راہ میں نکالتے ہوئے بھی میں کیا ہوتا ہے, اللہ کی راہ میں دیتے ہوئے اس کا واجب حق ادا کرتے ہوئے بھی ہمیں کیا ہوتا ہے,
हमें खलता है। कहा क्यों? कहा इसलिए बड़ी मेहनत से हमने कमाया है। जब हम सुबह से लेकर के शाम तक ड्यूटी देते हैं, बैठते हैं, सेलिंग करते हैं, जाकर के सेल्समैनी करते हैं, सामान को इधर उधर पहुंचाते हैं, तब जाकर के हमारा मुनाफा 200, 400, 500, 800, 1000 रुपये, 2-4 हज़ार का होता है, तब मुनाफा होता है। तो हम 10-12 घंटे ड्यूटी करने के बाद इतना मुनाफा होगा, अब हम उसमें से अगर निकाल दें तो कम नहीं हो जाएगा। ये फिक्र करा, क्योंकि अगर अल्लाह ने आपको दिया है तो उसमें गुलाबा का हक है, अगर अल्लाह ने आपको दिया है तो उसमें रिश्तेदारों का हक है, अगर अल्लाह ने आपको दिया है तो उसमें समाज का हक है, अगर अल्लाह ने आपको दिया है तो उसमें मस्जिद और इमाम बारगाहों का हक है, अगर अल्लाह ने आपको दिया है तो उसमें इमाम और मासूमिन का हक है। अब आप निकालें या ना निकालें, आप दे या ना दे, ये हक आपकी गर्दन के ऊपर क्या रह जाएगा? बाकी रह जाएगा। कभी कभी ऐसा होता है कि हम अल्लाह को बेवकूफ़ बना देते हैं। मालूम है कैसे बेवकूफ़ बनाते हैं? मैं एक मिसाल दे रहा हूँ, सलवा पढ़िए समझिए। कभी कभी हम अल्लाह को बेवकूफ़ बना देते हैं। कहा कैसे? कहा इस तरीके से कि जो हम पर डे निकाल करके पैसा गरीब को देते हैं, उसको भी हमने काउंट कर लिया कि साहब इतना पैसा हमने गरीब को इतने में 1 महीने में दिया। मालूम लिया कि अगर हमने 10 रुपये निकाले तो कितना हुआ? 30 दिन का 300 रुपये। अब हमने गिनती कर, अब ये जो 300 हुआ हमने ये निकाल लिया, ये तो हमने अल्लाह के राह में दे दिया। कितना दिया? 300 रुपये अल्लाह के राह में दिया। और जब हिसाब करते करते किसी ने कहा साहब लाओ कार खैर को दे, वो तो हमने दे दिया। किसको दिया? फकीर का हक फकीर को दिया, गरीब का हक गरीब को दिया। और ये जो निकाला ये तो आपने सदका करके दिया। अब ये सदका जो था ये 300 रुपये आपने गिनती कर लिया, और उसके बाद जब यही गिनती हमारी आगे पहुंची तो हम क्या करते हैं? कहते वो तो हम दे देते हैं। मसला एक मिसाल दे रहा हूँ, आप जरा सा समझिएगा। देखिए किसी के ऊपर कोई तंज नहीं है, मैं सिर्फ मिसाल दे रहा हूँ, बहुमानी मिसाल समझिएगा, क्योंकि मेरी बात जाकर के चिपक जाती, चिपक जाए कोई फर्क नहीं है। मोहम्मद वाले मोहम्मद चिपक जाए कोई फर्क नहीं, क्योंकि खुद बात होते ही इसलिए कि समाज के हालात को डिस्कस किया जाए। समझ रहे हैं? आप किसी मस्जिद में चले जाइए, कल शब जुमा आपने गुजारी होगी, तो उमूमन मस्जिदों का जो दस्तूर होता है वो यही होता है कि साहब मोमिन जो है वो नज़र में शामिल हो जाए। सही है, नज़र में शामिल हो जाए, और उसी नज़र में शामिल होने की जिसका भी हस्ब हैसियत जो होता है, रुपये 2 रुपये 2 4 5 10 20 25 50 रुपये, जिसके जो हस्ब हैसियत हुआ वो उसमें शामिल हो। अब यही शख्स अपनी गिनती कर ले कि साहब ये जो पैसा था, जो 50 रुपये नज़र के लिए हम मस्जिद में देते थे, इसका मतलब ये होगा 200 रुपये तो हम मदरसे की मदद कर ही रहे हैं। समझ रहे हैं? 200 रुपये हम मदरसे की मदद कर ही रहे हैं। ईमानदारी बताइए, ये नजर करा रहे हैं कि मदरसे को दे रहे हैं? ये नजर में शामिल है, लेकिन नीयत कहाँ पर हुई? जब आपने कहा कि साहब कुछ मदरसे की मदद करिए, हाथ है मदरसे में कहा ताकि मदरसे की कमेटियाँ रन करती रहें, चलती रहे, तो आप कहते हैं साहब मैं तो 200 रुपये महीना देते हैं मदरसे। किसको देते हैं? आप वो 50 रुपये जो हफ्ता हम दे देते हैं, तो यही तो मदरसे की मदद है। यही तो तुम्हारी समझ से बाहर है। क्या जो औलाद को खिलाते हो उसकी भी गिनती करते हो? एक सलवात तो पढ़िए सब लोग। अल्लाह सिले रहमी में किस चीज को लाता है? खाने को सिले रहमी में नहीं लाता। देखिए आप मेरी तो मुतवज्जे रहिए, खाने को सिले रहमी में नहीं लाता। लाता किस चीज को है? यानी जो आप अलग से निकाल करके सिले रहमी के नाम पर अपने अजीज व अकारिब को, अपने माँ बाप को, अपने बहन भाइयों को दे दे, ये है एक्स्ट्रा। ये जो निकाला ये हुआ सिले रहमी। खिला देना ये तो आपके वाजिबात में से हो जाएगा कि भाई एक मुसलमान को ग़िज़ा देना, उसको खिलाना, अगर वो भूखा है तो आपकी शरई जिम्मेदारी
जिम्मेदारी है कि उसका आप पेट भरिए, ये तो वाजिबात में हो गया। अब जो आप एक्स्ट्रा देंगे ये उसके ऊपर फजल होगा, ये उसके ऊपर सिले रहमी होगी, ये उसके ऊपर करम होगा, इसका एक्स्ट्रा सवाब आपको मिलेगा। अब अगर ये खिलाने को आप जोड़िए कि साहब एक वक्त का खाना 50 रुपए का होता है, तो मैंने एक गरीब को 10 दिन खिलाया तो कितना हो गया? 500 रुपए। अब 500 रुपए तो हमने अल्लाह की राह में दे दिया। अल्लाह के बंदों, अल्लाह को बेवकूफ़ बनाना छोड़ दो, वरना अगर वो तुम्हें कहेगा आंखें हमने 4 लाख की आंखें तुम्हें दे रखी है, 1 लाख है, एक दांत बनवाने जाइए तो 5-5 हजार का दांत बनता है। 32 दांत को जरा सा गिन लीजिए, कितने हो जाएंगे? कितने हो जाएंगे बोलिए जरा सा, समझ रहे हैं? एक दांत अगर आप ऐसे गिनती करने लगेंगे तो अल्लाह भी ये खाना नहीं दूंगा, आंखें सालिम दी, दिल सालिम दिया, दिमाग सालिम दिया, हाथ सालिम दिया, तो इसका मतलब ये हो गया कि अगर दिल खराब हो जाए, जाओ ऑपरेशन करा करके जरा सा वाल बदलवा करके आओ, देखो इसी वाल के बदलने के डॉक्टर क्या लाख लेता है। तो हमने तो तुम्हें 3.5 लाख रुपए 4 लाख रुपए का दिल ऐसे ही दे रखा है, अब इसको हम डैमेज कर देंगे तुम्हें, फिर क्या होगा? फिर तो तुम हाई बाबा करोगे ना। तो खाली तुम ही को बनाना जानते हो क्या अल्लाह को? नेक काम में ही बेवकूफ। अगर उबूदियत की मंजिल को तय करना है, अब्दियत के मराहिल को तय करना है, तो अपने ज़हन को पाक साफ शफाफ बना लीजिए। और अगर ये ज़हनों के अंदर फतूर बनता रहेगा तो तुम जानते हो मकर उम्मत अल्लाह वल्लाहु खैरुल माकिरीन। तुम एक बहाना ढूंढोगे उसके बाद 1000 बहाने तुम्हें सजा देनी है। तुम एक बहाना तलाशोगे उसके बाद बहुत सारे बहाने हैं तलाशने के लिए, वो सजा देने के ऊपर आए तो तुम्हें कोई रोक सकता है? कोई नहीं रोक सकता। अगर वो तुम्हें तोड़ने के ऊपर आए, कोई तुम्हें रोक सकता है? कोई नहीं रोक सकता। तुम अच्छे खासे सही सालिम यहाँ से आओ नमाज पढ़ने के लिए, और नमाज पढ़ करके रास्ते में जाओ, और रास्ते में जाने के बाद खुदा ना करे किसी कुल्लू लग जाए, आपके बॉडी का टेम्परेचर बिगड़ गया। अब बॉडी का टेम्परेचर बिगड़ गया तो आप बताइए जो खा रहे थे वो खा रहे थे, जैसे चल रहे थे वैसे चल लेंगे, जैसे धूप में निकल रहे थे वैसे निकल लेंगे। अब अल्लाह कहेगा ये पूरा जिस्म सालिम तो दिया, निकल कर दिखाओ, पूरी बॉडी को वैसी दे रखी है, चल करके दिखाओ। इसका मतलब क्या हो? इसका मतलब ये हो गया कि आप अल्लाह को खुदारा दीनी मामलात में उससे सौदा मत किया कीजिए कि मालूम दिया हमने सदका फकीर को दे दिया तो अल्लाह की उसमें गिनती कर दी, हमने नेकियां माँ बाप को अगर हमने खाना खिला दिया तो उसकी भी गिनती कर दी कि इतने हमने 1000 रुपए का खाना इनको खिला दिया, दवा लेकर के आ गए तो हम उसकी भी गिनती करते हैं। अल्लाह के नेक बंदो, ये सब गिनती नहीं होती, ये वाजिबात है जो आपको अदा करना है। एक सलवार पढ़िए समझ। हम जरा सा आइए, यानी हम अपने मंजिल को और आगे लेकर के चलते हैं। इन सारी चीजों के पूछिए, अगर कोई चीज का फरमा है तो वो है नफ्स के, सारा मामला नफ्स का है। यानी यही नफ्स चाहे तो सरकश हो जाए, यही नफ्स चाहे तो बागी हो जाए, यही नफ्स चाहे तो तुग़यानगर हो जाए, यही नफ्स चाहे तो नफ्स मुती हो जाए, यही नफ्स चाहे तो नफ्स मुतमईन हो जाए। समझ रहे हैं? तो इस तरीके से इसके मराहिल हैं हमें बनाने के लिए। और इसी नफ्स को जब आप पढ़ते हैं तो बहुत सारे अफराद जब नफ्सों की गिनती करते हैं तो 2-4 नफ्स की गिनती करते हैं। आज मैं आपको कई नफ्स गिनाता हूँ कि अल्लाह ने कितने नफ्स दिए हैं आपको। आप जरा सा, सबसे पहला नफ्स नफ्से अम्मारा, ये जो इंसान को बुराइयों की तरफ लेकर के जाता है, यानी हर वक्त दिमाग में शैतान, और शैतान के पीछे हम गए तो हम गुनाह कर रहे हैं। इसे क्या कहते हैं? नफ्से अम्मारा। और इसी नफ्से अम्मारा के बाद की मंजिल आती है नफ्से लव्वामा, कि जैसे ही हमने कोई खता की, गुनाह किया, फौरन पशेमान हुए, शर्मिंदा हुए, मलामत करने लगे, अरे ये मुझसे गलती हो गई, अब इसका जुबरान कैसे होना चाहिए, इस गुनाह की भरपाई कैसे होना चाहिए। तो इस नफ्स ने आपको बताया साहब ये जो तुम शर्मिंदा हो रहे हो ना, जाओ अल्लाह की बारगाह में तौबा करो, और यही तौबा कर लोगे तो यही नफ्स नफ्से लव्वामा में तब्दील हो जाएगा। यानी मलामत करने वालों में, शर्मिंदा होने वालों में, नादिम होने वालों में। लेकिन आज हम नादिम होते हैं, अकड़ जाते हैं, अपनी शर्त रखते हैं कि अगर मेरी शर्त मानी गई तो मैं मस्जिद में दिखाई दूंगा, और नहीं मानी गई तो नहीं दिखाई दूंगा।
اللہ کے بندوں، مسجد اللہ کا گھر ہے، شاید تمہاری نہیں چلے گی، اللہ کے یہاں چلے گی۔ گھر کس کا ہے؟ اللہ کا گھر ہے۔ حکم کس کا چلنا چاہیے؟ اللہ کا۔ قانون کس کا نافذ ہونا چاہیے؟ اللہ کا۔ سب کچھ جب اللہ کا ہے تو قانون اس کا، اور بندہ شرط لگانے والا اگر میری یہاں پر نہیں مانے گی تو میں نکل کے باہر بھاگ دوں گا۔ جب بھاگ جاؤ اللہ کی دنیا سے، بھاگ جاؤ، جاؤ گے کہاں؟ جاؤ گے کہاں؟ ولا یمکن فرار من حکومت، جا سکتے ہو، جاؤ نہیں، یہاں سے ہندوستان سے پاکستان بھاگ جاؤ، وہاں سے افغانستان بھاگ جاؤ، افغانستان سے آخر یورپ بھاگ جاؤ، بھاگ جاؤ گے۔ یورپ سے بھاگ کر کے بھی اگر امریکہ کے اس کونے تک بھی پہنچ جاؤ کہ اللہ کی حکومت سے بھاگ گئے، نہیں بھاگے، کہاں جاؤ گے بھاگ کر کے؟ ولا یمکن الفرار من حکومت، بھاگ نہیں سکتے ہو۔ تو جب بھاگ نہیں سکتے ہیں تو یہ جو نفس ہے سرکش باغی، جو ہم ہر بات پہ پنک جاتے ہیں، ہر بات پہ ناراض ہو جاتے ہیں، اور اللہ بھی اگر ہر بات سے آپ کی ناراض ہونے لگے تو، مثلا میں مثال دے رہا ہوں، اللہ آپ سے ناراض ہونے لگے، مطلب صبح اٹھے ماں باپ کو سلام نہیں کیا، اچھا جس ماں باپ نے پیدا کیا اس کو تم نے سلام نہیں کیا، لو آج ہم تمہیں اٹھنے نہیں دیں گے۔ صحیح ہے، صبح اٹھ کر کے تم نے نماز نہیں پڑھا، ہم تمہیں چائے اور ناشتہ نہیں کرنے دیں گے۔ صبح اٹھ کر کے تم نے تلاوت قرآن نہیں کیا، ہم تمہیں ڈیوٹی نہیں جانے دیں گے۔ صبح اٹھ کر کے تم نے بیوی بچوں کا آذوقہ فراہم نہیں کیا، ہم تمہیں گھر سے باہر نہیں نکلنے دیں گے، اور اگر جاؤ گے تو پوری دن بھر دکان پر بیٹھے رہو گے، تمہیں ایک لقمہ کھانے کو بھی نصیب نہیں ہوگا۔ اگر اللہ ایسے ہی کرنے لگے پھر کیا ہوگا؟ یہ سوال ایک معترضہ کی صورت میں ان افراد کے لیے ہے جو دینی معاملات میں پنکتے ہیں۔ وہ ذرا سا پلٹ کر کے دیکھیں کہ کسی کے پنک جانے سے دین کا کام کبھی نہیں رکتا، کسی کے پنک جانے سے دین کا کام کبھی نہیں رکتا۔ بس اتنا سمجھ لیجیے کہ اگر ابھی تک آپ کرتے رہے ہیں اور آج پنک گئے تو بس اللہ نے یہیں سے آپ کا نام کٹ کیا، اب جس کے اندر توفیق رہے گی اس کو لا کر کے تمہاری جگہ پر رکھ دے گا، تمہارا نام و نشان مٹا دے گا۔ تمہارا نام و نشان مٹا دے گا۔ اب اس کے بعد پلٹ کر کے 20-25 سال کے بعد تمہارے آ کر کے ناتی پودے سوال کریں، میرے ابا تو یہاں پر یہ کرتے تھے، ابا کرتے تھے، تم بتاؤ کہاں پر ہو؟ پنک کر کے بھاگنے کا جواب یہاں تلاش ہو، مسجدوں میں کسی سے نہ ہو، جو بقیہ جا کر کے بیک گراؤنڈ دیکھو کہ ٹھیک ہے کرنے والے ہوں گے، لیکن یہاں سے بھاگے تو قدرت کا قانون یہی ہے کہ اسے تو اپنا کام کرانا ہی ہے، وہ چاہے تو بے ایمان سے بھی کرا سکتا ہے، ورنہ ایمانداروں کی کمی اس کے یہاں نہیں پائی جاتی۔ ایک صلوات پڑھیے سب مل کر۔ اور یہی نفس کہتا ہے سرکش ہے، اور جب یہ سرکش نفس ہے تو پھر اسی کو ہمیں کنٹرول کرنا ہے۔ یعنی پہلی منزل نفس امارہ، دوسری منزل نفس لوامہ، تیسری منزل جو ہوتی ہے، دیکھیے میں آج عرض کروں بقیہ نفس کے مراحل اگلے ہفتے۔ تیسری منزل نفس سے ناطقہ و متفکرہ، ایک نفس جو ہوتا ہے بولتا ہے، زبان نہیں، نفس بولتا ہے، زبان فکر نہیں کرتی، نفس فکر کرتی ہے، انسان کا نفس فکر کرتا ہے۔ تو جب یہی نفس انسان کا فکر کرتا ہے تو یہی نفس جو نفس ناطقہ ہے، جو تمہارے دل کی آواز ہے کہ صاحب سب لوگ کہتے ہیں سماج میں اچھا ہونا چاہیے، یہ جو اچھا ہونا چاہیے یہ آواز کہاں سے آ رہی ہے؟ کہیں نہ کہیں آپ کے نفس کے اندر ہے یہ جذبہ، جہاں پر آپ یہ چاہت رکھتے ہیں کہ صاحب ہمارے سماج میں یہ کام اچھا ہونا چاہیے، تو یہ آواز آپ کے نفس کی تو اٹھتی ہے، لیکن آپ کا سرکش بدن یہ تیار نہیں ہوتا تسلیم ہونے کے لیے، اور یہی تسلیم ہونے کے لیے تیار ہو جائے تو آواز تو آپ کے نفس سے نکل آئی، نفس ناطقہ نے آپ کو تو بتا دیا کیا ہونا چاہیے، نفس متفکرہ نے تو بتا دیا کہ آپ کے خیال میں آیا، آپ کے فکر میں آیا، آپ کی سوچ میں آیا، اسی سوچ کو عملی جامہ پہنا لے کر کے جاؤ تو تم کامیاب انسان ہو جاؤ گے، اور اگر اسی کو تم نے یعنی عملی جامہ پہنا لیا تو یہی راستہ تم کو عبدیت سے لے کر کے عبودیت کی منزل میں کیا کر دے گا؟
पहुंचा देगा। अब आप बताइए, जो लोग यानी दीनी मामलात में अपने आप को छोड़ करके फील्ड से भागने वाले हैं, उनको जा करके पलट करके देख लो, दर दर की ठोकरों के अलावा उनके नसीब में कुछ और लिखा हुआ है। मुझे तो याद आता है हज्जाज बिन यूसुफ का वो ज़माना कि नाम नहीं लूँगा, कि जब एक ने यही कहा था कि साहब मैंने हदीस सुनी है कि जो शख्स अपने ज़माने के इमाम को पहचाने बगैर मर जाए उसकी मौत जाहिलियत की मौत होगी। और मालूम या इमाम मासूम को छोड़ करके इसको आकर के इमाम मासूम माना, और उस वक्त पहुँचा जब सुबह की का सवेरा हो रहा था, और कहा भाई दरवाज़ा दफ्तर बाप किया इसके हज्जाज बिन यूसुफ के यहाँ। कहा किस लिए आएगा? कहा मैंने एक हदीस सुनी तो मुझे डर है कि मुझे मेरी मौत होगी और मैंने अपने ज़माने के इमाम को नहीं पहचाना तो मेरी मौत माता मीततन जाहिलिया, जाहिलियत की मौत हो जाएगी, लिहाजा मैं बैत कर लिया आया हूँ। तो अब आप जानते हैं जब इंसान हकीकत से फरार करता है तो उसके नसीब में इज्जत नहीं जिल्लत लिखी होती है। उसने भी ये काम किया, हाथ नहीं बढ़ाया, कहा ले पैर बढ़ा देता हूँ, इस पर तू बैत कर ले। समझिए के लिए पैर बढ़ा देता हूं मैं, इस पे तो बैत, तो इसका मतलब ये होगा कि बैत करने के लिए जिनको हाथ नहीं मिलता है, जो हकीकत से फरार करते हैं, तो उनको सिर्फ लात ही मिलता है, हाथ नहीं मिलता है। एक सलवार ये सब मिलता है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वल अस्रि इन्नल इंसाना लफी खुस्र इल्लल लज़ीना आमनु व अमिलुस सालिहाति व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस सब्र। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन। अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल हकीम व हुवा अस्दक़ुस सादिक़ीन व क़ौलुहुल हक़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मन यशफ़अ शफ़ाअतन हसना यकुन लहु नसीबुम मिनहा व मन यशफ़अ शफ़ाअतन सय्यआ यकुन लहु किफ़्लुम मिनहा व कान अल्लाहु शै'इन मुक़ीता। आज के दूसरे खुतबे में सिलसिला बाहिश को आगे बढ़ाते हुए हमारी गुफ्तगू इस उन्वान पर जारी है कि हमारी जिम्मेदारियां क्या हैं। और इस जिम्मेदारी के ऊपर हमने बहुत सारी बातें आप हज़रात की खिदमत में अर्ज़ की थी, और हमारी जिम्मेदारियों को महसूस करते हुए परवरदिगार आलम ने हमें अक़ल दिया है, हमें शऊर दिया है, हमें समझदारी दी है। और जैसे भी पिछले हफ्ते भी हमने अर्ज़ किया था कि हमारे इमाम जाफ़र सादिक़ की शहादत 15 शव्वाल को, और एक रिवायत की बुनियाद पर आज का 25 शव्वाल का दिन भी आपकी शहादत का दिन है। तो बहरहाल इस तरह से जो हमारा वक्त का इमाम है उसकी खिदमत में ताज़ियत और तस्लीयत पेश करते हैं इस एतबार से कि आपका जद्द मज़लूम आज के दिन दुनिया से रुख़सत हो गया। लेकिन जैसे पिछले हफ्ते हमने आपकी खिदमत में अर्ज़ किया था कि बाज़ औक़ात बनी उमैया और बनी अब्बास की आपसी लड़ाई में इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम को ये मौका मिला था कि आप इल्मी दर्सगाह को आगे बढ़ाएं और एक जामे और मुकम्मल यूनिवर्सिटी की बुनियाद रखें कि जहाँ पर तालीम का बंदोबस्त हो। और याद हो पिछले हफ्ते हमने कहा था कि अगर आप तलाशेंगे साइंटिस्टों में, वैज्ञानिकों में, तो ये वैज्ञानिक या साइंटिस्ट या दानिशमंद जितने भी हैं, इनका सर चश्मा, इनके रिसोर्सेज जितने भी जाकर के मिलेंगे तो वो कहीं ना कहीं हमारे इमाम के शागिर्दों से जाकर के मिलेंगे।
اور جب شاگردوں سے ملیں گے، کیونکہ ہم نے ایک نام لیا تھا جابر ابن حیان یا جابر ابن حیان، یہ فادر آف کیمسٹری ان کو کہا جاتا ہے، جنہوں نے بہت سارے فارمولے بتائے ہیں۔ تو ان جیسے تقریباً 400 سے زیادہ امام کے پاس متفقین تھے، یہ تو ایک نام آیا ہے، 400 سے زیادہ متفقین تھے جو اپنے علوم میں ماہر تھے۔ لیکن افسوس یہ ہے کہ چونکہ مسلمان آج کے زمانے کا نہ پڑھنا چاہتا ہے، نہ علم حاصل کرنا چاہتا ہے، نہ علمی میراث کو بچا کر کے رکھنا چاہتا ہے، نہ علم سے وابستگی چاہتا ہے۔ اور یہ ہر زمانے کے لیے اس زمانے میں بھی تھے کہ انسان اپنی زندگی کے علاوہ اس کے آگے سوچ ہی نہیں پاتا۔ ورنہ آج آپ پلٹ کر کے دیکھیے کہ جن کے گھروں میں، جن کے آباء و اجداد میں سے اگر کوئی صاحب علم رہا ہو، عمل رہا ہو، اس کے پاس کچھ نایاب سی کتاب جو دینی معاملات کی رہی ہوں، آج ان کے بچوں نے، بہت کم لوگ ہوں گے جنہوں نے بچا کر کے رکھا ہوگا۔ وہ یہی کہہ کہ صاحب میرے ابا پڑھتے تھے، پتہ نہیں کون کتابیں اٹھایا مدرسے بھجوا دیا، اٹھایا دفن کرا دیا۔ تو آپ جانتے ہیں پتہ نہیں کتنے ذخائر اسی طریقے سے ہمارے یہاں کی میراث فرہنگی جو تھی اور میراث علمی جو تھی وہ کیا ہو گیا؟ ضائع ہو گیا۔ اور جانتے ہیں یعنی شیعوں کے یہاں ایسے بھی معاملات سختیوں کے زیادہ رہے ہیں، تقیہ کے حالات زیادہ رہے ہیں، ان کو اپنے عقیدے کے اظہار کا موقع کم ملا ہے۔ یہ تو شکر منائیے، مرہون منت ہوئی ہے کہ آج ہمارا رہبر زندہ ہے، کہ اگر یعنی یہ رہبریت نہ کرتا یا انقلاب اسلامی نہ آتا یا یہ ایک ملک شیعہ ملک نہ ہوتا تو آج ہماری کوئی پہچان، کوئی ویلو نہیں ہوتی۔ سمجھ رہے ہیں؟ تو اب آپ ذرا سا اندازہ لگائیے کہ تقریباً 1978 سے لے کر کے اب تک، یعنی تقریباً 44 سال کے ارلے پہلے، 43-44 سال کے ارلے پہلے ایران نے انقلاب اسلامی کو آئے ہوئے ہوا کتنی خدمات انجام دے دی، کتنا علم پھیلا دیا، کتنا عمل میں آ کر کے اپنے آپ کو تیار کر دیا، کتنے اپنے جیسے لوگوں کو تیار کر دیا۔ کبھی ہم بھی تو ان میں سے بننے کی کوشش کریں، کبھی ہم بھی تو ان میں سے تیار ہونے کی کوشش کریں، نہ یہ کہ مطلب ہم خالی یہی کہ آ کر کے مجالس سے اپنی جگہ پر، یہ عقیدہ ہے۔ عملی فیلڈ جو ہے، آپ سماج کے لیے کیا کر کے جا رہے ہیں، دین کے لیے کیا کر کے جا رہے ہیں، دینیات کے لیے کیا کر کے جا رہے ہیں، اسلامیات کے لیے کیا کر کے جا رہے ہیں، اپنے عقائد کے لیے کیا کر کے جا رہے ہیں۔ کبھی سوال سوچا، کبھی جذبہ پیدا ہو، یا بس یعنی اللہ نے پیدا کیا، کھایا پیا اور اس دنیا سے گزر گئے، کچھ کر کے رہ گئے؟ تو ایمانداری سے کبھی آپ نے سوچا کہ ایسے انسان کے جانے میں اور اس جانور کے مر جانے میں کیا فرق رہا، کہ دونوں نے زندگی بسر کی، دونوں نے کھایا، دونوں نے پیا، دونوں اس دنیا سے گزر گئے؟ نہ جانور کا نام لیوا کوئی بچا، نہ ایسے شخص کا اس کو روایتوں نے مردہ لاش سے تشبیہ دی ہے۔ مردہ لاش الگ چیز ہوگی، زندہ لاش کہا گیا کہ یہ چلتی پھرتی لاشیں، تمہیں یہ نظر تو زندہ آئیں گے لیکن حقیقت میں یہ کیا ہیں؟ مردہ ہیں۔ کبھی اس چیز کی طرف آپ نے توجہ دیا، اپنا کیلکولیشن کیا کہ آج ہم کیا ہیں، میری گنتی کس میں سے ہے، ہمیں کیا کرنا چاہیے، علمی وابستگی کتنی ہے، علمی درسگاہیں ہماری کتنی ہیں، علمی مراکز ہمارے پاس کتنے ہیں؟ آج بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن کے پاس پیسے کی اتار نہیں، آپ گن نہیں سکتے ہیں، بہت سارے افراد، لیکن یہ مر کر کے چلے جائیں گے تو ان کے ساتھ ان کا پیسہ دفن ہو کر کے نہیں جائے گا۔ ہاں اتنا ضرور ہوگا کہ یہ جتنا پیسہ چھوڑ کر کے جائیں گے اس کا حساب اور کتاب ان کو ضرور دینا پڑے گا۔ اڑائے گا کون؟ آرام کون کرے گا؟ میراث کس کو ملے گی؟ عیش و عشرت سے کون رہے گا؟ سزا کون پائے گا؟ حساب کون دے گا؟
मुआखज़ा किससे किया जाएगा, पूछताछ किससे होगी, कल कटघरे में अल्लाह की अदालत में खड़ा किससे किया जाएगा कि ऐ मेरे नेक बंदे, मैंने तुझे इतना दिया था, तूने किया क्या? तो वो यही कहेगा कि साहब मैं अपने लिए औलाद के लिए मीरास छोड़ आया। अब मीरास एक लिमिटेड है, वो तुझे छोड़ना था, लेकिन बकिया आप अगर जानते हो, इसी कानपुर में मैं जानता हूँ बहुत सारे ऐसी मीरासें, ऐसी प्रॉपर्टियां पड़ी हुई हैं कि अगर उनका इस्तेमाल सही से कर दिया जाए तो आज शियों का एक मरकज और यूनिवर्सिटी बन सकती है, बन सकती नहीं बन सकती है। और अगर आप इस चीज की तरफ कोशिश नहीं करेंगे तो वो गैर कल भी काबिज था, आज भी काबिज है और कल भी उसके हाथ में चला जाएगा। और जिसके नाम ये प्रॉपर्टी थी, जवाब वो देगा कि तुम छोड़ करके आए, न तेरी औलादों को मिली न तेरे वारिसों को मिली, उस पर काबिज कोई दूसरा आ रहा और हिसाब तुझे देना पड़ेगा। है या नहीं है? भाई आप जरा सा अंदाजा लगाइए, जो वक्त की हमारे आबाद की औकाफ की जो प्रॉपर्टियां हैं, गवर्नमेंट जब अपनी प्रॉपर्टी को वापस ले रही, चाहे जितना पुराना आपका कब्जा हो, ले रही नहीं ले रही, आप बताओ ये 2-4 मिनट मेरी गुफ्तगू और है, जब अपना पुराना वो हिस्सा अधिकार वापस ले रही है, तो क्या यही याचिका आप नहीं दायर कर सकते? क्योंकि जिन्होंने पुराने औकाफ के ऊपर कब्जा कर रखा है, इनको भी खाली करा करके हमारे वक्फों को वापस कर दिया जाए, ताकि हम अस्पताल भी बना सकते हैं, यूनिवर्सिटियां भी बना सकते हैं, हम मराकिज भी बना सकते हैं। कर सकते नहीं कर सकते हैं? तो ये दम किसमें है? जो आकर के दावा करते हैं ये तो वक्फ औलाद है, उनको आगे आना चाहिए। जो इसके मालिक बनते हैं उनको आगे आना चाहिए, जो किसी चीज के दावेदार बनते हैं उनको आगे आना चाहिए। इसलिए कि खाली मालिक बन जाना कमाल नहीं है, बल्कि मालिक बन करके अल्लाह की बारगाह में हिसाब देने के लिए तैयार हो जाना, ये कमाल है। एक सलवात और पढ़िए सब। तो अब हमारी जिम्मेदारी क्या है? हमारी जिम्मेदारी ये है कि जो मीरास हमारे अइम्मा से हमें मिली थी, यानी जो मीरास यूनिवर्सिटी जो हमारे छठे इमाम में जाफर सादिक छोड़ करके आए हैं, जिनके यहाँ तकरीबन अगर देखा जाए तो 4 से 6 हजार तलबा स्टूडेंट की जो वहाँ पर तालीम हासिल करते थे, उस मीरास को आज हमें बचाना है। आज आप देखिए हमारे अइम्मा ने जाकर के हिस्ट्री पढ़िएगा, जिन्होंने यानी वक्फ किया है अदादारी के लिए एक हिस्सा, तालीम के लिए एक हिस्सा, फरहंग के लिए एक हिस्सा, कल्चर को जिंदा रखने के लिए एक हिस्सा, लोगों को दीन की तरफ बुलाने के लिए एक हिस्सा। यानी इस तरीके से सहमिया हमारे अइम्मा ने हमें तरीका दे रखा है कि तुम भी अपनी प्रॉपर्टी को, अपने अधिकार को, अपने पैसों को इस तरीके से वसीयत करते जाओ, ताकि दीन भी चले, समाज भी चले, सिले रहमी भी हो, हुसैन की अज़ादारी भी हो, दीन भी मुकम्मल हो, सवाब जारिया होता जाए। लेकिन हम सब सोचते कब हैं? हम तो यही सोचते हैं कि अगर पैसा निकाल देंगे, खुद निकाल देंगे तो कम हो जाएगा, ज़कात निकाल देंगे कम हो जाएगा, हक दे देंगे तो कम हो जाएगा, उसमें भी बहाना तलाशते हैं। अल्लाह के बंदे, बहाना तलाशोगे तो कार्य खैर करने से रुक जाओगे, और अगर अल्लाह तुम्हें कार्य खैर की तौफीक दे रहा है तो उसका शुक्रिया अदा करो। इसलिए कि जो कुछ उसकी राह में दे दोगे ये तुम्हें पलट करके यही मिलेगा, इसका हिसाब नहीं होगा। और जो तुम खर्च कर लोगे अपने ऊपर या रिश्तेदारों के ऊपर, उसका तुम्हें हिसाब देना पड़ेगा। एक और सलवात पढ़िए सब में। अब आइए उस चीज की तरफ जो हमने तिलावत की थी, मैयत को शफाअतन हसना, यानी जो शख्स किसी इंसान को नेक काम की सिफारिश करता है, यकुन लहू नसीब मिन्हा, तो उसमें उसका हिस्सा पाया जाता है। यानी अगर वो अंजाम देने वाला हो या ना हो, लेकिन अगर बराबर में शरीक है, ज़हनी एतबार से, फिक्री एतबार से, समाजी के एतबार से, माल के एतबार से, अमल के एतबार से, किरदार के एतबार से, साथ के एतबार से, यकुन लहू शरीकुम मिन्हा, तो वो ऐसे ही है जैसे इनमें बराबर का क्या है, शरीक है। और अगर कोई किसी की बुराइयों में
شریک ہو تو گویا وہ اس کا حصے دار ہے۔ حصے دار کا مطلب جتنا جھوٹ بولنے سے کس نے نقصان پہنچایا ہے اتنا جھوٹ سن کر کے یہ اس کا ریئیکشن نہ دینے والا بھی برابر کا کیا ہو جائے گا؟ شریک ہو جائے گا۔ جتنا غیبت کرنے والا غیبت کر کے جرم پائے گا اتنا ہی غیبت سن کر کے اس کے حصے میں شریک حصہ وہ بھی بن جائے گا کہ جس کی غیبت کی گئی ہے۔ تو اب آپ پلٹ کر کے دیکھیے کہ ہمیں جانا کدھر ہے؟ آیا نیکیوں میں سہمدار بننا ہے یا برائیوں میں حصے دار بننا ہے؟ اب اگر نیکیوں میں حصہ مل رہا ہے تو آپ بڑھ کر کے آگے قدم بڑھا لیجئے تاکہ نیکیوں کے حصے دار بنیے، برائیوں میں اپنے کوئی حصے داری میں نہ لے کر کے آئیے، کیونکہ دوست احباب ختم ہو جائیں گے لیکن جزا اور سزا ختم ہونے والی نہیں ہے۔ تو لہذا اپنے آپ کو نیکیوں میں لے کر کے جاؤ تاکہ کل جب تمہارے دوستوں کو تمہارے ساتھ بلایا جائے تو تمہارا دوست نیکیوں میں تمہارا شریک رہے۔ جو کہا جائے فلاں کو لاؤ تو تمہارا سر فخر سے اونچا ہو کہ میرا دوست ایماندار ہے، میرا دوست سمجھ رہے ہیں اطاعت گزار ہے، میرا دوست اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہے، میرا دوست بخشا ہوا ہے، نہ اس کو سزا ملی نہ مجھے سزا ملی۔ نہ ایسا ہو کہ آپ کا دوست آنے کے بعد اللہ کی بارگاہ میں کہے کہ پروردگارہ کاش میں نے فلاں کو دوست نہ بنایا ہوتا تو آج یہ دن مجھے دیکھنے کو نصیب نہ ہوتے۔ تو یہ دوست دونوں طریقے کے وہاں کل قیامت کے دن آئیں گے، ایک فخر کرے گا ایک افسوس کرے گا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا